हेलो एंड वेलकम करते हैं आपका हमारे शो में, जहां पे हमारे साथ आज है दुनिया के मशहूर डर्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर बेन। Dr. Ben, we welcome you on the show. Thank you very much for having me on the show. सो डॉक्टर साहब, हमने जो आज का टॉपिक चुना है अपने दर्शकों के लिए, अपने व्यूवर्स के लिए, वो है हेयर प्रॉब्लम को लेकर हम आपसे बात करेंगे कि हेयर प्रॉब्लम असल में है क्या और उसको कैसे रोक सकते हैं और हम हेल्दी बाल कैसे रख सकते हैं। देखिए, जैसा आपने कहा, ये जो हेयर प्रॉब्लम है, वर्ल्ड ट्राइकोलॉजिकल सोसाइटी जो है, उन्होंने एक सर्वे किया तो उन्होंने देखा है कि बाल जो है इट इज़ द फास्टेस्ट ग्रोइंग टिश्यू इन द ह्यूमन बॉडी। लेकिन इसी के साथ साथ अगर हम अमेरिकन एकेडमी ऑफ डर्मेटोलॉजी एसोसिएशन AAD की बात करें तो उनके एक रिपोर्ट के अनुसार हमारे जो बाल हैं 50 से लेकर 100 बाल हमारे डेली जड़ जाते हैं और ये बिल्कुल नॉर्मल है। तो डॉक्टर साहब, जैसा कि आपने बताया कि 50 से लेकर 100 बाल जो है हमारे गिरना बहुत ही नॉर्मल बात है। तो इस हिसाब से अब आप बताइए, जो टॉप डर्मेटोलॉजिस्ट है, जो ब्यूटिशियंस है, जो स्किन केयर स्पेशलिस्ट है, उनके हिसाब से क्या इकदामात, क्या स्टेप्स उठाने चाहिए, होम रेमेडीज़ क्या होनी चाहिए जिससे इंसान जो है हेल्दी हेयर जो है ग्रो कर सकता है। देखिए, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा आपने। मैं इसमें आपको बता दूं कि फ्रीक्वेंट हेयर कट्स या फ्रीक्वेंट ट्रिम्स जिनको हम बोलते हैं, कि यानी कि लगातार बीच बीच में आपको क्या करना है, अपने हेयर को कट करना है। उससे क्या हो जाता है, जो आपके बालों में स्प्लिट आ जाते हैं, ब्रेकेज होने के चांसेस होते हैं उन स्प्लिट्स की वजह से। तो जब आप बालों को ट्रिम करते हैं तो उससे तो बाल लंबे नहीं होते, लेकिन उससे जो ये स्प्लिट्स है ये ख़त्म हो जाते हैं और ब्रेकेज का जो अप्रहेंशन रहता है वो ख़त्म हो जाता है। सो फ्रीक्वेंट ट्रिम्स इज़ रिकमेंडेबल। और जो दूसरी इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा अपने व्यूवर्स के लिए, वो ये है कि आपको बैलेंस्ड डाइट खाना होगा। राइट डाइट जिसको हम बोलते हैं, प्रोटीन रिच डाइट खाना होगा आपको, क्योंकि वो बोलते हैं कि आपको जो है अपने बालों को जो है अंदर से आपको उनको पोषण देना है, उनको वो न्यूट्रिएंट्स देने हैं विच आर रिक्वायर्ड फॉर द हेल्दी ग्रोथ ऑफ हेयर। तो वो आपको प्रोटीन की शक्ल में खाना खाने से वो न्यूट्रिशन मिल सकता है। तो हाई प्रोटीन रिच डाइट इज़ रिकमेंडेबल। तो डॉक्टर साहब, जैसे आपने प्रोटीन रिच खाने की बात की, तो क्या क्या प्रोटीन रिच खाना हमारे जो देखने वाले हैं उनके लिए आप रिकमेंड करते हैं। देखिए, प्रोटीन रिच इनटेक जो है हमारी बॉडी में हमें बढ़ाना होगा, इंक्रीज करना होगा। उसके लिए आप फिश खा सकते हैं, मीट खा सकते हैं, तो आप नट्स खा सकते हैं, आप होल ग्रेन्स खा सकते हैं। ये सब चीज़ें प्रोटीन रिच होती हैं। प्रोटीन अपने खाने में बढ़ाने के साथ साथ मैं अपने दर्शकों को ये भी रिकमेंड करूँगा एज अ डर्मेटोलॉजिस्ट, एज अ हेयर स्पेशलिस्ट, कि वो अपने खाने में विटामिन A, विटामिन C, बायोटिन और ओमेगा फैटी एसिड्स को जो है इंक्लूड कर सकते हैं अपनी डाइट में। वो बहुत अच्छा होगा उनके लिए, उनके हेयर के लिए। सो इट्स वेरी मच रिकमेंडेबल। डॉक्टर साहब, मैं आपसे एक इम्पॉर्टेंट बात कहना चाहूँगा यहाँ पे। इनफैक्ट मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जो हमारे कुछ व्यूवर्स हैं जो बालों को लेके बहुत ज़्यादा कंसर्न रहते हैं, वो क्या करते हैं, अपने बालों का ट्रीटमेंट कराने के लिए जाते हैं, केमिकल्स, डिफरेंट केमिकल्स यूज़ करते हैं, शैम्पू करते हैं रोज़ाना। तो उनके लिए आप क्या बताना चाहेंगे, उनको क्या ये करना सही है कि कैसे करना होगा, तो ये आपसे जानना चाहेंगे। देखिए, हाउ ऑफन यू आर शैम्पूइंग योर हेयर, ये आप इट इफ़ेक्ट्स योर हेयर। ओब्वियसली इसमें कोई शक नहीं है कि जितनी बार आप शैम्पू यूज़ करेंगे तो इससे एक इम्पैक्ट पड़ता है बालों पे, चाहे अच्छा इम्पैक्ट पड़े या बुरा इम्पैक्ट पड़े। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है एक नॉर्मल इंसान के लिए, कि वो देखें कि उसको महीने में या हफ्ते में कितनी बार शैम्पू करना होगा। तो आई रिकमेंड कि एक हफ्ते में जो है आप 1 से 2 या 3 बार शैम्पू करना कर लीजिए, वो ठीक रहेगा आपके लिए। लेकिन आप अगर आप एक्सेसिव शैम्पूइंग करते हैं तो उससे क्या हो जाता है, आपके बाल जो है हाइड्रेटेड नहीं रहते हैं, वो आप ख़राब करते हैं अपने बालों को उससे। एक्सेसिव शैम्पू के इस्तेमाल के कंपैरिजन में मैं अगर बता दूं आपको तो अच्छा क्या रहेगा, वो है डीप कंडीशनर्स यूज़ करके आप अपने बालों की कंडीशनिंग कराएं। दैट विल बी मच बेटर, क्योंकि उससे आपके बाल जो है बहुत ज़्यादा हाइड्रेटेड रहेंगे और आपके बाल जो है ग्रो होना स्टार्ट होंगे। डॉक्टर साहब, यहाँ पे मैं आपसे एक इम्पॉर्टेंट चीज़ पूछना चाहूँगा। जो हमारे यूथ है, जो हमारे नौजवान लड़के हैं, ये हेयर स्टाइलिस्ट के पास दिन में जाके क्या करते हैं, वहाँ पे वो एक्सेसिव हीट जो है अप्लाई करते हैं अपने बालों पे हेयर स्टाइलिंग के लिए। तो वो क्या बालों को डैमेज करता है कि बालों के लिए ठीक है, उस पर हमें बता दीजिए। देखिए, इसको बोलते हैं हम ओवर स्टाइलिंग या एक्सेसिव यूज़ ऑफ हीट फॉर मेकिंग स्टाइल्स ऑफ हेयर।
تو اس سے کیا ہو جاتا ہے، اس سے جو آپ کے بال ہے یہ بریک ہو جاتے ہیں، اس میں فریز آ جاتے ہیں، تو پھر بال ٹوٹنا شروع ہوتے ہیں۔ تو یہ جو ایکسیسو ہیٹ آپ اپلائی کرتے ہیں بالوں پہ، تو آپ ہیٹ پروٹیکٹنٹ یوز کر سکتے ہیں، لو ہیٹ پہ آپ کر سکتے ہیں، لیکن جیسے ہی آپ ایکسیسو ہیٹ اپلائی کرتے ہیں بالوں پہ تو بال جو ہے بریکیج ہونا سٹارٹ ہو جاتا ہے ان میں، اور وہ پھر ہیئر فال سٹارٹ ہو جاتا ہے لیٹر۔ ڈاکٹر صاحب ہمارے کشمیر کی ان پرٹیکولر بات کریں، ونٹرز چل رہے ہیں، اب جو ہمارے یوتھ ہے یا بزرگ جو ہے وہ گرم پانی کا استعمال کرتے ہیں بال دھونے کے لیے، اور جو ہے اس سیزن میں ہماری جو عورتیں ہیں وہ زیادہ تر کام نہیں کرتے اپنے بالوں کو، اور کچھ مہینوں تک یا کچھ ہفتوں تک جو ہے بال انکامڈ رہتے ہیں، تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے بالوں کی گروتھ پر؟ دیکھیے یہ بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن پوچھا آپ نے، جو میں کلیئرفائی کرنا چاہوں گا اپنے درشکوں کے لیے۔ دیکھیے جب آپ گرم پانی سے اپنا سر دھوتے ہیں تو آپ کی جو سکن ہے یا رف ہو جاتی ہے اور ڈی ہائیڈریٹ ہو جاتی ہے، تو اس سے جو ہے اسکیلپ پہ جو ہے ہمارا ڈینڈرف بننا سٹارٹ ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے ہماری بالوں کی جو جڑیں ہیں وہ کمزور ہو کے جو ہے بال گرنا سٹارٹ ہوتا ہے۔ تو میں ریکمنڈ کرتا ہوں کہ آپ تھوڑا ٹھنڈا پانی سے جو ہے اپنے بالوں کو دھوئیں، کیونکہ اس سے آپ کے بال جو ہے ڈی ہائیڈریٹ نہیں ہوں گے۔ تو یہ ایک بات ہوئی۔ دوسری بات یہ کہ جب آپ سونے کے لیے جائیں تو آپ انکامبڈ ہیئر نہ رکھیں، یعنی کہ بنا کنگھی کر کے نہ سوئیں۔ اس سے کیا ہو جاتا ہے، آپ کی جو بلڈ سرکولیشن ہے، اگر آپ تھوڑا کام کر کے سوئیں گے تو اس سے آپ کی بلڈ سرکولیشن جو ہے اور جو آئلز ہے، آپ کے نیچرل آئلز جو ہوتے ہیں جڑوں میں، آپ کے اسکیلپ پہ، آپ کے بالوں کے، تو وہ جو ہے ایک کام جب آپ کرتے ہیں تو اسے ایک ایونلی ڈسٹریبیوشن ہوتا ہے ان آئلز کا، اور آپ کے جو سر کا جو اسکیلپ کا جو یہ جو بلڈ سرکولیشن ہوتا ہے وہ بہت اچھا ہو جاتا ہے، تو آپ کے لیے بہت اچھا رہتا ہے وہ۔ ڈاکٹر صاحب آخری سوال پوچھنا چاہوں گا میں اس شو کا آپ سے، وہ سوال یہ ہے کہ کیا جب ہم سوتے ہیں اوور نائٹ، کیا یہ پاسبل ہے کہ ہمارے بال جو ہے جو ہم پلو رکھتے ہیں نیچے، اس کی میٹیریل سے، اس کی فیبرک سے، کیا ہمارے بال خراب ہو سکتے ہیں کہ نہیں؟ جی بالکل خراب ہو سکتے ہیں ہمارے بال۔ ایک سٹڈی جو کی تھی جسلین اہلووالیہ، جو ہماری مینیجنگ ڈائریکٹر ہے، اسسٹنٹ کلینکل پروفیسر ہے ڈرمیٹولوجی ماؤنٹ سنائی میں، تو انہوں نے ایک سٹڈی کی تھی، اس میں کہا گیا ہے کہ ٹینگلز کو اوائڈ کرنے کے لیے، بریکیج کو اوائڈ کرنے کے لیے جو ہمارے بالوں میں ہوتا ہے اس کو اوائڈ کرنے کے لیے آپ سلک پلو جو ہے، سلک کے بنے ہوئے تکیوں کا استعمال کر سکتے ہیں، جو کہ ہمارے بالوں پہ بہت سافٹ ہوتے ہیں، ہمارے بالوں پہ ان کا کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ تو یس میں ریکمینڈ کروں گا کہ سلک کے جو ہے پلو رکھا کریں آپ، اگر آپ کو اوور نائٹ جو ہے بالوں میں بریکیج نہیں ہونے دینا ہے، تو دیٹس اٹ۔ تو آج کے شو کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ ہم شکریہ کریں گے ڈاکٹر بین صاحب کا۔ ڈاکٹر بین، تھینک یو ویری مچ فار کمنگ آن دا شو اینڈ شیئرنگ دس ویلیبل انفارمیشن ود آور ویورس۔ تو ڈیئر ویورس، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا، ہماری انفارمیشن اچھی لگی ہیئر فال کو لے کے، جو ہم نے آپ کو ریمیڈیز بتائی، ٹریٹمنٹ بتایا، تو آئی ہوپ کہ آپ اس پہ عمل کریں گے، اس کو فالو کریں گے ان ریمیڈیز کو۔ تو تھینک یو ویری مچ۔ سبسکرائب آور چینل، لائک، شیئر اینڈ کمنٹ آلسو۔ تھینک یو ویری مچ۔